बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपके साथ मशल बुखारी अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ। नाज़रीन, बात करते हैं ईरान की। ईरान बज़ाहिर एक ऐसा मुल्क है जिसे अमेरिका और दीगर जो मगरबी ममालिक हैं उन्होंने हर तरह से तन्हा और कमज़ोर करने की कोशिश की है। कौन सी ऐसी मौशी पाबंदियाँ हैं जो ईरान पर नहीं लगाई गईं? कौन कौन सा ऐसा मौका है जिससे फ़ायदा उठाते हुए ईरान को तन्हा करने की कोशिश नहीं की गई? बज़ाहिर एक तन्हा और कमज़ोर मुल्क ईरान किसी का क्या बिगाड़ सकता है, लेकिन हैरत की बात यह है कि इसी तन्हा और कमज़ोर से मुल्क ने अमेरिका समेत मगरबी ममालिक और ख़ुद अरब ममालिक को ऐसा खौफज़दा कर रखा है कि इनको एक दूसरे के साथ सिर्फ ईरान की मुखालफत में एक गैर फितरी गठजोड़ करने पर मजबूर कर दिया। यहाँ तक कि अरब ममालिक ने इसराइल जैसे मुल्क को बारी बारी लाइन में खड़े होकर तस्लीम करना शुरू कर दिया है। और इसी तनाजुर में ट्रंप इंतज़ामिया ने कोई ऐसा मौका हाथ से जाने नहीं दिया इन गुज़श्ता 4 सालों में जिसके ज़रिए इसराइल और अरब ममालिक को करीब लाया जाए। इसके साथ साथ ट्रंप इंतज़ामिया ने ईरान पर दबाव बढ़ाने के लिए ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन के दौरान, आपको याद होगा, जो अमेरिका और ईरान न्यूक्लियर मुआहिदा हुआ था उस पर भी सवाल उठाए और इसका सिलसिला मुसलसल जारी रखा। और यहाँ तक कि इसी किस्म के जवाब पेश करके गुज़श्ता साल अमेरिका ईरान के जौहरी मुआहिदे से बिलाखिर दस्तबरदार हो गया था। और ट्रंप ने ये कहा था कि हमारे पास सबूत मौजूद हैं कि ईरान का वादा झूठा था, ये मुआहिदा झूठा था ईरान की तरफ से, और ये कि ईरान जो है वो न्यूक्लियर डील जो थी उसकी वो एक तरफा थी, क्योंकि डील के बाद ईरान ने ख़राब मौशी सूरत हाल के बावजूद अपने दिफाई बजट में 40% इजाफा किया। इस सब कुछ के बाद ईरान ने भी यूरेनियम अफसूदगी के लिए जो सेंट्रीफ्यूजेस हैं वो तैयार करने का ऐलान कर दिया था। अब हाल ही में इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ने अपनी एक रिपोर्ट जारी की है। नाज़रीन, इस रिपोर्ट में बताया गया है कि ईरान ने यूरेनियम की अफसूदगी का जो प्रोसेस है वो बढ़ा दिया है। और इसके बाद तो जैसे ट्रंप और ख़ास तौर पे इसराइल और अरब ममालिक में एक तशवीश की ऐसी लहर दौड़ गई है कि जैसे अब समझ में नहीं आ रहा उनको कि करें क्या। सऊदी फरमानरवा शाह सलमान ने तो खैर बौखलाहट में आकर आलमी बरादरी, ख़ास तौर पर अमेरिका से ये मुतालबा कर डाला कि ईरान के जो जौहरी और बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम्स हैं उन पर उसके ख़िलाफ़ सख्त से सख्त एक्शन लिया जाए। और इत्तलात ये भी है कि इस सूरत हाल के बाद अभी हालिया दिनों में 2 दिन पहले ट्रंप, जो किसी सूरत आप जानते हैं जो बाइडन से अपनी शिकस्त तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है और अभी भी पूरी तरह कुर्सी सदारत पर न सिर्फ बिराजमान है, वो तो खैर 20 जनवरी को हलफ उठाना है जो बाइडन ने, तो उसके बाद वो उठेंगे, लेकिन अभी भी बैनुल अक़वामी मामलात में ट्रंप साहब जो है वो कोई ना कोई शरारत करने के चक्रों में रहते हैं। अब ईरान के हवाले से इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी की इस हालिया रिपोर्ट के रद्द अमल में उन्होंने फौरी तौर पर एक इजलास मुनक्कद कराया। और इस इजलास के अंदर नाज़रीन, ये न्यूयॉर्क टाइम्स की बाकायदा रिपोर्ट इसके ऊपर छपी है, जुमेरात को ये इजलास हुआ ओवल ऑफिस में। इंतहाई इंपॉर्टेंट मीटिंग हुई जिसमें नायब सदर माइक पेंस, वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो और जनरल मार्क मिले जो है वो सदर ट्रंप के साथ शामिल हुए। और सदर ने इनसे ये पूछा कि आने वाले हफ्तों में क्या ऐसा कोई ऑप्शन है इनके पास जिसे बुनियाद बनाकर ईरान की न्यूक्लियर साइट्स को निशाना बनाया जा सके। बहुत बड़ा इक़दाम है। आप सोचें कि अभी भी ट्रंप जो है वो क्या कुछ सोच रहे हैं। इस पर अमरीकी अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक मौजूदा और साबका जो अहलकार उनके साथ मौजूद थे इस मीटिंग में, उन्होंने ट्रंप को मुतनाज़ा ईरानी जौहरी तनसीबात पर फ़ौजी हमलों से इज्तनाब करने का मशवरा दिया और ख़बरदार करते हुए कहा कि ईरान के ख़िलाफ़ मुमकिना अस्करी कार्रवाई सिर्फ ईरान तक महदूद नहीं रहेगी बल्कि ये फैलकर पूरे खित्ते को अपनी लपेट में ले सकती है। इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अमेरिका को अपने हवारियों समेत ईरान से किस कदर खौफ है। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है नाज़रीन कि एक तो इन ममालिक को ये खदशा ही नहीं बल्कि इस बात का एक तरह से यकीन हो चुका है कि ईरान किसी हद तक जौहरी हथियार बनाने में नहीं बल्कि चलाने की सलाहियत जो है वो भी हासिल कर चुका है। और ये बात किसी भी दूसरे जौहरी ताकत रखने वाले मुल्क से इसलिए मुख्तलिफ है और ख़तरनाक है और इस वजह से ज़्यादा खौफज़दा हैं अमेरिका या मगरबी ममालिक या इसराइल या अरब ममालिक, क्योंकि ईरान जो कहता है वो करके दिखाता है, तारीख से ये साबित है। और दूसरी सबसे बड़ी बात ईरानी लीडरशिप और कौम का इत्तेहाद है और अपने दुश्मन के खिलाफ इत्तेफाक राय के साथ डट जाना है। कमज़ोर नहीं होते हैं ये लोग,
ایران کے سپریم لیڈر ہوں، سیاسی لیڈرشپ ہو یا ایران کی عوام ہو، اس معاملے پر وہ سب ایک پیج پر نظر آتے ہیں۔ دوسری تشویش کی بات ایران کا جذبہ ایمانی ہے اور اصول پر ڈٹ کر بغیر لگی لپٹی کے کھل کر جوابی وار کرنا ہے، چاہے وہ زبانی ہو یا پھر مرنے مارنے کے لیے ہر وقت تیار رہنے کا جذبہ ہو۔ یعنی جذبہ شہادت جو کسی بھی دوسرے ملک کے مقابلے میں ایران میں اس لیے زیادہ نظر آتا ہے کیونکہ جس طرح سے کربلا کو، اہل بیت کو اور جس طرح سے امام حسین علیہ السلام کو وہ مانتے، تو ہم سب مسلمان ہیں، لیکن جس طرح سے یہ لوگ فالو کرتے ہیں اور ان کی جو ظاہر روایات ہیں اور شہادت اور جہاد جو ہے اس میں جو کربلا کا خاص طور پہ واقعہ ہے وہ ان کے لیے ایک مشعل راہ کی حیثیت رکھتا ہے۔ ویسے تو ہم سب کے لیے رکھتا ہے اور رکھنا چاہیے، لیکن ایران جو ہے ظاہر ہے اس کے اوپر بہت زیادہ ڈٹا ہوا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ شاہ سلمان کی ایران مخالف جو مطالبہ ہے اس پر ایرانی ترجمان نے جواب بھی دیا اور سعودی فرما روا کے الزامات کو بے بنیاد قرار دیا۔ یہ کہا کہ سعودی عرب اس طرح کے الزامات لگانے اور نفرتیں پھیلانے سے باز رہے، یہاں تک کہا کہ سعودی عرب یہ جان لے کہ امن یمن کے لوگوں کو قتل کرنے سے حاصل نہیں کیا جا سکتا اور خطے کو پروپیگنڈا کے ذریعے بھی چلایا نہیں جا سکتا۔ یہ سعودی عرب سے مخاطب ہے ایران، اور اس کے علاوہ یہ کہ سعودی عرب غلط راستے کی طرف واپس نہ آئے کیونکہ یہاں تنہائی کے شکار سعودی عرب کی بہتری کے کوئی امکانات نہیں ہیں۔ آپ سوچیں کہ کتنا ڈائریکٹ جو ہے وہ کہا گیا اور میسج دیا گیا۔ ناظرین، آپ جانتے ہیں کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ڈیموکریٹک امیدوار جو بائیڈن سے صدارتی انتخابات ہار چکے ہیں، اور امریکی قانون کے مطابق اگلے سال 20 جنوری کو جو بائیڈن کو اقتدار منتقل ہوگا اور وہ نئے صدر بن کر حلف اٹھا لیں گے، اور ظاہر ہے کہ پھر ان کی جو انتظامیہ ہے باقاعدہ طور پر وہ کام کرنے لگے گی۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا ایران کے ساتھ امریکہ کے جو تعلقات ہیں وہ حکومت بدلنے کے ساتھ بدل جائیں گے؟ تو اس کا جواب امریکی طرز حکمرانی کو سامنے رکھتے ہوئے، تاریخ کو سامنے رکھتے ہوئے نفی میں ہے، کیونکہ امریکہ میں صدر کی تبدیلی کے ساتھ بہت کچھ بدلتا ہے، امریکہ کے اندر خاص طور پہ ان کی نیشنل پالیسی، لیکن جو فارن پالیسی ہے اس میں بہت کم فرق پڑتا ہے، وہ پاکستان ہو، وہ افغانستان ہو، وہ ایران ہو یا وہ دیگر ممالک ہوں، اسرائیل ہو۔ البتہ اوباما انتظامیہ میں چونکہ نیوکلیئر ڈیل ہوئی جبکہ جو بائیڈن اس وقت نائب صدر تھے، تو یہ سوچنا کہ معاملات پھر وہی ڈیل والے ہو سکتے ہیں یا واپس اوباما کے دور میں جو تھے ویسے ہو جائیں گے، تو یہ اس لیے نہیں ہوگا کیونکہ اتنے عرصے میں بہت کچھ بدل چکا ہے۔ نہ ایران پہلے والا ایران ہے اور نہ ہی امریکہ پہلے والا امریکہ رہا ہے، لیکن یہ ضرور ہے کہ جو بائیڈن ٹرمپ جتنے تلخ نہیں ہوں گے ایران کے ساتھ، لگتا ایسا ہے، اور شاید یہی وجہ ہے کہ اسرائیلی اور سعودی حکمران جو ہیں وہ امریکہ میں حکومت کی تبدیلی سے خاصے پریشان ہیں، بلکہ دباؤ ڈال رہے ہیں کہ ٹرمپ جاتے جاتے ایران کے خلاف مزید اقدامات کر جائیں، مزید کوئی کارروائی کر جائے۔ سعودی ولی عہد شاہ سلمان کے لیے ایک پریشانی کی بات جمال خشوگی کے قتل کا ان پر آتا ہوا الزام بھی ہے جو پہلے سے ان کے اوپر ہے، اور اسے ٹرمپ نے ہر طرح سے دبانے کی کوشش کی اور عالمی فورمز پر آنے نہیں دیا تھا، آپ کو یاد ہے۔ اب ٹرمپ کے جانے کے بعد یہ معاملہ پہلے کی طرح دبایا نہیں جا سکے گا، یہ پریشانی ہے شاہ سلمان کو۔ دوسری بات، ٹرمپ نے اسرائیل کو جو فیورز دی ہیں اس کا سلسلہ اسی طرح جاری رہنے کا احتمال اور امکان ہے، کیونکہ یہ معاملہ صرف ٹرمپ اور اسرائیل کا نہیں ہے بلکہ امریکہ اور اسرائیل کا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ کم از کم اسرائیل کو امریکہ میں اس تبدیلی سے کوئی خاص زیادہ فرق نہیں پڑ رہا۔ البتہ یہ ضرور ہے کہ جو بائیڈن کو اپنا ووٹ بینک سامنے رکھتے ہوئے اسرائیل کے ساتھ ساتھ فلسطین کو بھی ساتھ لے کر چلنا ہوگا، جو ان کے لیے ایک چیلنج ثابت ہو سکتا ہے، اور دیکھنا یہ ہے کہ وہ یہ کس طرح سے کرتے ہیں۔ اب جہاں تک بات ہے ایران کی، تو جیسے کہ ہم نے بات کی کہ ایران کے حوالے سے بھی امریکہ کی جو پالیسی ہے اس میں کوئی خاص تبدیلی نہیں آئے گی، اور امید یہی ہے کہ کچھ اسی طرح کی صورتحال جو ہے وہ جاری رہے گی۔ اگر آپ میرے اس تجزیے سے اتفاق یا اختلاف کرتے ہوں تو پلیز کامنٹ سیکشن میں ضرور کامنٹ کیجئے، اور اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔